बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं जी आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। तो आज हमारा जो है वो दूसरा सबक है, दूसरा लेक्चर है, जिसमें हम इसकी मुंतखब आयात जो हैं उनका जो है वो तर्जमा करेंगे। तो हमारे पास जो पहली आयात है वो सूरत बकरा की 1 का 7 है। तो चले इनको जो है वो शुरू करते हैं। हमारे पास आयत नंबर 1 का 7 जो है वो यहाँ तक है जी। यानी कि पहला रुकू जो है वो सूरत बकरा का वो तर्जमे के लिए शामिल किया गया है। तो चलिए इसको जो है वो सबसे पहले हम वर्ड टू वर्ड जो है वो देखते हैं। और वर्ड टू वर्ड हम इसलिए करेंगे, अब ये नहीं है कि आपने जो है वो इसको वर्ड टू वर्ड याद करना है, पेपर में वर्ड टू वर्ड लिखना है, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, बल्कि जिस तरह ये नीचे लिखा हुआ है आप इसको इस तरह लिखें। यानी कि इसको जो है वो सिर्फ बा मुहावरा लिखेंगे जिस तरह कि ये लिखा हुआ है अलिफ लाम मीम। ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। आपने वर्ड टू वर्ड नहीं करना कि ये ज़ालिका ये किताब, ये इस तरह नहीं, बल्कि आप मुकम्मल बा मुहावरा करेंगे और पेपर में बा मुहावरा ही जो है वो लिखना आएगा। तो चलिए हम जो है इसका वर्ड टू वर्ड और बा मुहावरा तर्जुमा जो है इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिका ये, अल किताबु किताब, ला नहीं, रईबा कोई शक, फीही इसमें, हुदन हिदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकी लोगों के लिए। अब इसमें हमने बयान किया है कि इस किताब के अंदर जो है वो कोई शक नहीं है। पहली आयत है इसकी अलिफ लाम मीम। दूसरी इसकी आयत है कि ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, ये परहेजगारों के लिए हदायत है। कि हमारे पास जो दूसरी आयत है उसका तर्जमा आ गया। अब पहली जो आयत है वो है जी अलिफ लाम मीम, इसको हम कहते हैं हरूफ मुक़त्तआत। अब जो हमारे पास अगला जो है वो पॉइंट है वो ये है कि दूसरी आयत जो है उसके अंदर बयान क्या हुआ है। तो इसके अंदर बयान हुआ है कि ये वो किताब है, यानी कि किताब से मुराद यहाँ पे कुरान मजीद है, कि ये वो कुरान है, वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है। यानी कि वो किताब जिसके अंदर शक का कोई गुमान नहीं। आप दुनिया की जितनी मर्जी कोई मुस्तनद से मुस्तनद किताब ले लें जो किसी आम इंसान ने लिखी है, तो उसके अंदर कोई ना कोई गलती की, कोई शक की गुंजाइश हो सकती है, मगर ये जो कुरान है इसके अंदर किसी किस्म के शक जो है उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। और इसके अंदर दूसरा हुक्म आया है कि इसके अंदर जो है वो हदायत है परहेजगार लोगों के लिए। कि कुरान मजीद में किन लोगों के लिए हदायत है? कुरान मजीद में उन लोगों के लिए हदायत है जो परहेजगार हैं, यानी कि जो मुकम्मल तौर पे परहेजगार हैं। अब ये परहेजगार लोग कौन से हैं? कुरान परहेजगार लोग किनको कहता है, इसको हम देखते हैं जी। अगली आयतों के अंदर इसको जो है वो बयान किया गया है कि परहेजगार लोग कौन हैं। तो चलिए आगे शुरू करते हैं जी। अल्लज़ीना वो जो, युमिनूना ईमान लाते हैं, बिल गैबी गैब पर, व युकीमूना और वो कायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और उससे जो, रज़क़नाहुम रिस्क दिया हमने उन्हें, युनफिकून वो खर्च करते हैं। कि इसके अंदर आप देखें तो चीज़ें बयान हुई हैं परहेजगारों के लिए, कि जो गैब के ऊपर ईमान रखते हैं, जो नमाज कायम करते हैं, और जो रिज़्क़ अल्लाह ने उन्हें दिया उसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। तो यहाँ तक हमारे पास ये तर्जुमा बनता है। तो इसका बामुहावरा तर्जुमा देखते हैं। जो गैब पर ईमान रखते हैं और नमाज कायम करते हैं, और जो रिज़्क़ हमने उन्हें अता किया है वो उसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। तो तीसरी आयत का तर्जुमा यहाँ तक आ गया कि पीछे अल्लाह ताला ने दूसरी आयत के अंदर परहेजगार लोग बयान किए। तो अगली आयत के अंदर अल्लाह पाक ने 3 खसूसियत उनकी बयान की हैं। कि पहली चीज़ तो ये है कि वो गैब पर ईमान लाते हैं। गैब से मुराद क्या है? कि उन्होंने बिन देखे अल्लाह के ऊपर ईमान लाए, और ना उन्होंने जो है वो जन्नत जो है वो देखी, ना जहन्नम देखी, ना दोबारा ज़िंदा होते हुए इंसान देखे, और तमाम चीज़ें जो हैं अकायद वो ईमान बिल गैब के ऊपर वो रखते हैं। तो वो गैब के ऊपर ईमान रखते हैं। पहली चीज़ तो ये आ गई। दूसरा बयान किया कि वो नमाज कायम करते हैं, कि नमाज है उसकी पाबंदी करते हैं, और ये हमने नमाज के ऊपर मुकम्मल जो है वो चैप्टर पढ़ा हुआ है। उसके बाद आ गया जी, और रिज़्क़ जो हमने उनको दिया उसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, यानी कि वो सदका और खैरात करते हैं, ज़कात देते हैं, अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। 3 खसूसियत आ गई तीसरी आयत के अंदर। और इसके अगली आयत के अंदर इसकी मज़ीद खसूसियत बयान हुई है। तो चलिए इनको भी देखते हैं जी। वल्लज़ीना और वो जो, युमिनूना ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो, उनजिला नाजिल किया गया, इलैका तरफ आपके, वमा और जो, उनजिला
नाजिल किया गया मिन क़ब्लिक आप से पहले, व बिल आखिरती और आखिरत पर, हम वो यूक़िनून वो यकीन रखते हैं। اب اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں جی، با محاورہ کیا ہے جی؟ اور وہ لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں جو آپ کی طرف نازل فرمایا گیا، اور اس پر بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل فرمایا گیا، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ کہ آگے جو ان کی تین خصوصیت پیچھے بیان ہوئی پرہیزگاروں کی، آگے آ گیا کہ جی وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں اس چیز کے اوپر جو آپ کی طرف نازل ہوا، یعنی کہ جو آپ کی طرف وحی آئی، آپ کی طرف کتاب آئی ہے، اس پر بھی وہ ایمان رکھتے ہیں، اس پر بھی وہ یقین رکھتے ہیں، اور جو آپ سے پہلے کتابیں نازل ہوئیں، مثلا کہ جو حضرت عیسیٰ کے اوپر نازل ہوئی، حضرت موسیٰ کے اوپر نازل ہوئی، حضرت داؤد کے اوپر، اور اس کے علاوہ جو باقی صحیفے ہیں ان تمام کے اوپر جو ہے وہ ایمان رکھتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برحق اترے ہیں۔ آگے جی اگلی خصوصیت کیا ان کی بیان ہے کہ وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ آخرت کیا ہے کہ انسان کے مرنے کے فوراً بعد جو اس کا عمل شروع ہو جاتا ہے اس کے اوپر وہ یقین رکھتے ہیں کہ انسان کو دوبارہ جو ہے وہ زندہ کیا جائے گا، اس کے اعمال کا حساب ہوگا، اور ایک جو ہے وہ ترازو کے اندر ان کے نامہ مال تولے جائیں گے، اچھے کاموں پہ جنت، برے کاموں پہ دوزخ ملے گی۔ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر بیان کی گئی ہیں۔ تو اگلی آیت جو ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ اولئک یہی لوگ ہیں، علی ہدن ہدایت پر، من ربہم اپنے رب کی طرف سے، و اولئک اور یہی لوگ ہیں، ہم وہ المفلحون جو فلاح پانے والے ہیں۔ یہ لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ کہ اللہ تعالیٰ نے کن لوگوں کی کامیابی کا اعلان کیا ہے یا کن لوگوں کو پرہیزگار کہا ہے، اس کی 5 خصوصیات بیان کی ہیں۔ پہلا غیب بالایمان، دوسرا نماز کا قیام، تیسرا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، چوتھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو نازل ہوا اور آپ سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی ان کے اوپر یقین رکھنا، آخرت کے اوپر یقین رکھنا۔ یہ ساری خصوصیت بیان کر کے اللہ پاک فرماتے ہیں یہ لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، اور یہی لوگ جو ہیں وہ کامیاب ہونے والے ہیں۔ آگے کیا بیان ہو رہا ہے جی وہ دیکھیں گے۔ ان بے شک الذین وہ جنہوں نے کفروا کفر کیا، سواء یکساں ہے، برابر ہے، علیہم ان پر، اانذرتہم خواہ ڈرائیں آپ انہیں، ام یا لم نہ تنذرہم آپ ڈرائیں انہیں، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ کہ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان کے حق میں برابر ہے، خواہ آپ انہیں ڈرائیں یا انہیں نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ آگے جی 6 آیت کا ترجمہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ کفر کر رہے ہیں وہ اب ایمان نہیں لائیں گے، بے شک آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کسی بات پہ اڑ جاتے ہیں تو اس پہ اڑے رہتے ہیں، تو وہ جو ہے اسی چیز کو ڈریس کیا گیا کہ وہ آپ اپنی ضد کے اور عناد کے اوپر اڑے ہوئے ہیں، آپ بے شک آپ ان کو ڈرائیں اللہ کے عذاب سے یا نہ ڈرائیں، وہ اب جو ہے ایمان نہیں لے کے آئیں گے۔ ختمہ مہر لگا دی، اللہ نے، علی اوپر، قلوبہم ان کے دلوں کے، وعلی اور اوپر، سمعہم ان کے کانوں کے، وعلی اور اوپر، ابصارہم ان کی آنکھوں کے، غشاوۃ پردہ ہے، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، عظیم بہت بڑا۔ اب یہاں پہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اللہ نے ان کے دلوں پر، ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے، اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ کہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ جن کو آپ ڈرا رہے ہیں اب انہیں جو ہے وہ آپ خواہ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں وہ ایمان لانے کے نہیں۔ اللہ نے ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی، کانوں کے اوپر مہر لگا دی، آنکھوں کے سامنے جو ہے وہ پردہ کر دیا، یعنی کہ دل، کان اور آنکھیں ان کی جو ہیں وہ بند ہو گئی ہیں کام کرنا، پردہ ہے ان کے اوپر، کہ اب ان کے لیے صرف اور صرف ایک بڑا عذاب ہے۔ کیا یہ اللہ پاک نہیں چاہتا کہ وہ ایمان نہ لائیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ لوگ اپنی ضد کے اوپر اڑے ہوئے ہیں اور وہ اب ایمان لانے والے نہیں، اس لیے اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے اب جو ہے وہ بڑا عذاب وہ تیار ہے۔ تو یہ ہمارے پاس اس کی پہلی 7 آیات جو ہیں اس کو ہم نے جو ہے وہ